रोज सलावत पढ़ रही हैं। अपनी अपनी दुआओं की कबूलियत के लिए बाबा से बुलंद सलावत। हाजिर व गैर हाजिर की तौफीकात में इजाफे के लिए बाबा से बुलंद सलावत। बहुत ज़्यादा बीमार हैं, मुश्किल में हैं, खुदावंद करीम जनाब सकीना के सदक़े में और बानियान मजलिस की ख़ास हाजत है कि खुदावंद करीम शहज़ादी के सदक़े में नसार औलाद करें। खास मकासद के लिए बाबा जी सलावत। इस्मत के गुलाबों का है गुलदान सकीना, इस्मत के गुलाबों का है गुलदान सकीना, सरवर के लिए तोहफ़े यज़दान सकीना, सरवर के लिए तोहफ़े यज़दान सकीना, शबीर है उजड़े हुए लोगों का दिलासा, शबीर है उजड़े हुए लोगों का दिलासा, शबीर की तस्कीन का सामान सकीना, शबीर की तस्कीन का सामान सकीना है। सूरह रहमान में मरजान तेरा बाबा है, सूरह रहमान में मरजान तेरा बाबा, बाबा के लिए सूरह मरजान सकीना, बाबा के लिए सूरह मरजान सकीना। अब्बास ने सूखे हुए मशकीज़े की सूरत, अब्बास ने सूखे हुए मशकीज़े की सूरत, बांधा है अलम से तेरा पैमान सकीना, बांधा है अलम से तेरा पैमान सकीना। सूखे हुए कूज़ों पे तेरा नाम लिखा है, सूखे हुए कूज़ों पे तेरा नाम लिखा है, दरिया जिसे पढ़ता है वो कुरान सकीना। करीम जो है जो हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत के लिए अपने घर से निकला है, खुदावंद करीम जो है हिफाजत फरमाए, खैरियत उनको जो है हुसैन आका की ज़ियारत के लिए पहुँचाए और वापस अपने घरों तक बाकायदा पहुँचाए। सवाल करिए परवरदिगार आलम के लिए जिसकी हमद में कायनात दिन रात रवां दवां है। दरूद सलाम का लश्कर लेकर पहुँचते हैं मोहम्मद वाले मोहम्मद के दर पर, क्यों ये दर वो दर है जो सखावतों का दर है, ये दर वो है जो शुजाअतों का दर है, ये दर वो है जो सखावतों का दर है, ये दर वो दर है जो लताफतों का दर है, ये दर वो दर है जो इल्म का दर है, ये दर वो दर है जो शिफा का दर है, ये दर वो दर है जो रिज़्क़ों का दर है, ये दर वो दर है जहाँ से हर सआदत मिलती है, ये दर वो दर है जो तहारतों का दर है, ये दर वो दर है जो शहादतों का दर है, ये दर वो दर है कि जहाँ आकर इंसान दर बदर नहीं रहता, ये दर वो दर है जहाँ आकर इंसान दर बदर नहीं रहता। बल्कि यूँ कहूँ दुरूद व सलाम है उस हैदर कर्रार के लिए जिसके दर पर अल्लाह ने आके हमें हैदरी कर्रार के दर पर आके अल्लाह ने हमें इकट्ठा कर दिया है।
वहाँ ये दर वो दर है जहाँ से इधर उधर भटकने की जरूरत नहीं है। एक ही घर पर आ जाओ तो तमाम चीजें तुम्हें यहीं से मिलेंगी। आपके सामने कुरान मजीद की आखिरी सिपारे की एक सूरह आसर की पहली आयत की तिलावत करने का शर्फ हासिल किया है, जिसमें खुदावंद करीम इरशाद फरमा रहा है, वल अस्र, मुझे असर की कसम है, मुझे ज़माने की कसम है, मुझे वक्त की कसम है। सबसे पहले तो देखना यह है कि जो किसी की कसम खाता है तो उसके पीछे वजूहात क्या है। जब कोई किसी की कसम खा रहा है, अगर मजलिस में आ गई है तो हाजिर हो जाइए, क्योंकि हम जब घर से निकले तो एक हदफ लेकर निकले हैं, और अगर उस हदफ को पूरा न करें तो फिर यहाँ आने का मकसद हल नहीं होता। पहले की तरह जोशो खरोश नहीं है, क्योंकि तबीयत नासाज है। आप सब मेरे लिए दुआ कीजिएगा। लेकिन जितना खुदावंद करीम ने मुझ में ताकत दी है, उस ताकत को सर्व करूँगी और पूरे पूरे जिगर से जो मुआरफ लेकर आई हूँ आप तक वो मुआरफ पहुँचाऊँगी। आप अपनी दुआओं में याद रखते हुए इन अल्फाज को अपनी समातों को हदिया दीजिए और अपनी ज़बानों को मुअत्तर कीजिए ज़िक्र मोहम्मद व आले मोहम्मद के साथ। जब हम घर से निकले तो एक हदफ लेकर निकले हैं। वो हदफ ये है कि हम ज़िक्र मोहम्मद व आले मोहम्मद के लिए जा रहे हैं। हदफ ये है कि हम रोने के लिए जा रहे हैं। हदफ ये है कि हम घर से किसी चीज़ के लिए जा रहे हैं, कुछ लेने के लिए जा रहे हैं। यहाँ आकर और आप खामोश बैठे रहें। आप जानते हैं जब आप अल्लाह के दर पर जाएं तो खुदा ने खुद भी फरमाया है, हदीस कुदसी है कि तुम मुझसे मांगो तो मैं तुम्हें अता करूँगा। बिलखसूस बानियान को मुखातिब कर रही हूँ कि अल्लाह का हुक्म है कि तुम मुझसे मांगो तो मैं तुम्हें अता करूँगा। यानी अल्लाह ने दुआ का हुक्म दिया था, तुम मुझसे दुआ मांगो तो मैं मुस्तजाब करूँगा। यानी अल्लाह का वादा है इंसान से। लेकिन इंसान की अपनी खताएँ, इंसान के अपने गुनाह, इंसान की अपनी कोताहियाँ जो दुआ के कबूल होने में माने हो जाती हैं। लेकिन कुछ ना कुछ वक्त कभी ऐसा भी आ जाता है कि कोई गुनाह भी नहीं होता, कोई वजूहात भी नहीं होती, खुदा की तरफ से कुछ देर होती है, या यूं भी छोड़ दूं कि देर भी नहीं होती। खुदा कभी ना कभी आजमाना चाहता है अपने बंदे को कि जब मैं इसे नहीं अता करता तो ये कितना मेरे करीब हो जाता है, और जब मैं इसे अता कर रहा हूँ तो कितना करीब होता है। या यूं कहूँ कि वो परवरदिगार जो है कभी कभी इंसान को इतना चाहता है कि वो बार बार मेरे दर पर आके मुझसे वो चीज़ तलब करे। अभी आप बेदार नहीं हुए, मैं पूरी तौहीद आपके सामने रख दी, लेकिन अभी सब बेदार नहीं हुए। अल्लाहू अकबर, या रसूल अल्लाह, सलामत रहिए। झुका के मुझसे तलब करे, मुझे कहे कि तू माबूद है, मुझे कहे कि तू अदा करने वाला है, तुझसे मांगे कि तू मुझे दे। अल्लाह को उसकी आवाज़ इतनी अच्छी लगती है कि अल्लाह कहता बार बार मुझसे तलब करे तो मैं उसे अदा करूँगा। या यूँ कहूँ कि आप जिसकी मजलिस जो मौजू रखा है आपने उस मौजू के मुतालिक कि परवरदिगार चाहता है कि जब आप दुआ मांगे तो अपनी दुआओं में कुछ हस्तियों को वसीला करार दें। अभी मौजू नहीं शुरू कर रही है, अभी मैं बता रही हूँ कि आप जिसकी मजलिस में आए बैठे हैं वो कोई आम हस्ती नहीं है। आप आ गई हैं तो हाजिर हो जाइए, अपने समाजों को बेदार कर लीजिए, खुद को बेदार कर लीजिए, क्योंकि जो यहाँ आकर बेदार हो जाता है वही कुछ लेकर जाता है। जो सोया रहता है उसके मुकद्दर में कुछ लिखा नहीं जाता, तो जो जहाँ आता है वो अपने आप को चुकन न रखे, बेदार रखे तो कुछ हासिल होगा। अगर आए भी और खाली झोली चले जाएँ, खाली हाथ चले जाएँ तो हदफ पूरा नहीं होता है, मकसद पूरा नहीं होता है। जिस मकसद के लिए हम आए हैं ताकि मारिफत से हमारी झोलियाँ भर जाएँ, रिज़्क़ से हमारी झोलियाँ भर जाएँ, इल्म से हमारी झोलियाँ भर जाएँ, सादतों से हमारी झोलियाँ भर जाएँ, शिफा लेकर हम इस दर से चले जाएँ। यानी ऐसा ये दर है जो अपने बंदे को खाली नहीं भेजता है। आप देखती हैं कि ये मजलिस हुसैन जो है ये इसमें कितने लोग हैं जो हुसैन की अज़ादारी करते हुए अपने रिज़्क़ में से हुसैन के तबर्रुकात बढ़ते हैं, तहे दिल से इतने तबर्रुकात बढ़ते हैं, इतने तबर्रुकात बढ़ते हैं। ये हुकूमत ने खुद एतराफ़ किया था आज से कुछ साल पहले
کہ اگر حسین کے مجلس میں جو تقسیم ہو رہا ہے، جو پیسہ لگ رہا ہے، اگر اس کو اکٹھا کر کے ہم ملک پاکستان پہ لگائیں تو 3-4 سال آرام سے گزر جائیں گے. اس طرح محرم اور صبر کی بات کر رہے ہیں سارا سال. اچھا ہم دیتے ہیں یہاں آ کر، دیتے ہیں اتنے خوش نصیبی ہے کہ بیوی نے آپ کو دینے والا ہاتھ دیا ہے. ابھی بھی آپ نہیں بولی ہے، جو پیچھے بیٹھی ہوئی ہے تھوڑا زمانہ کو بولیے کہ بیوی نے آپ کو چنا ہے تاکہ آپ کو دینے والا ہاتھ دیا ہے. کہتے ہیں کہ جو لینے والا ہاتھ ہے اس سے بہتر ہے کہ دینے والا ہاتھ. جو اوپر دینے والا ہاتھ ہے وہ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہے. یعنی آپ کو بیوی نے چنا ہے تاکہ آپ دینے والی بن جائیں. ایسے نہیں، میں اپنے الفاظ کو بدل دیتی ہوں کہ بیوی نے آپ کو یہاں بلایا ہے تاکہ آپ سال بھر کا رزق یہاں سے لے کر جائیں. بیوی نے آپ کو دعوت دی ہے، بیوی نے آپ کو بلایا ہے اس لیے کہ آپ سال بھر کا رزق یہاں سے لے کر جائیں. آپ جانتے ہیں کچھ لوگ اپنے گھروں سے نکلتے ہیں تو وہ گٹھڑیاں باندھ کر اپنے سروں پر رکھ لیتے ہیں، کچھ چیزیں اپنے بغل میں دبا لیتے ہیں اور پھر گھر سے نکلتے ہیں. ہم گھر سے کچھ نہیں لے کر نکلتے، گھر جاتے ہیں تو خالی ہاتھ نہیں جاتے. وسیلے کے ذریعے سے مجھ سے مانگو تاکہ وہ وسیلہ قرار دو تو اس وسیلے کے ذریعے اللہ تمہاری دعا قبول کرے. میں بڑے وسیلوں کی بات نہیں کرتی ہوں، میں ایک چھوٹے سے وسیلے کی بات کرتی ہوں کہ جب آپ تھک جائیں کہ آپ جائیں گئے اور محمد کے در سے خالی ہاتھ لوٹ آئے. فرض کیجئے معاذ اللہ سبحان اللہ، آپ کی اپنی کوتاہیاں، ہماری اپنی کوتاہیاں، میری اپنی کوتاہیاں، میرے اپنے گناہ، میری اپنی وجوہات، جو محمد کے در پہ گئے اور خالی ہاتھ لوٹ آئے. ورنہ محمد کا در وہ در ہے کہ جہاں سے کوئی خالی نہیں لوٹتا ہے. اتنا شیریں اور اتنا پراثر یہ در ہے، اور یہ بانٹنے والا در ہے، یہ لینے والا در نہیں ہے، دینے والا در ہے. وہاں سے خالی ہاتھ آ گئے، ہم علی کے در پہ گئے تو خالی ہاتھ آ گئے، ہم فاطمہ کے در پہ گئے خالی ہاتھ آ گئے، ہم حسن کے در پہ گئے خالی ہاتھ آ گئے، ہم حسین کے در پہ گئے خالی ہاتھ آ گئے. آپ میں نے حدیث میں یہ پڑھا، آپ جب پانچوں کے در پہ تم چلے گئے خالی ہاتھ آ گئے تو اب تمہیں گھبرانا نہیں ہے. اب اس کے در پہ جاؤ جو ان پانچوں سے بات منوانے والی ہے. اب تم اس کے در پر جاؤ کہ جو پانچوں سے بات منوانے والی ہے. ہر ایک سے میں لگا رہی ہوں کہ افغانیان مجلس کے لیے دعا کریں. خداوند کریم نے شہزادہ علی اصغر کے صدقے غلام علی اصغر عطا کرے، سکینہ کے صدقے میں غلام جناب سکینہ سکینہ عطا کرے. یہ جملہ میں نے ان کو ہدیہ کیا بیوی کو اسی لیے کہ تاکہ یہ وسیلہ قرار پائے ان کے لیے کہ آپ اس کے در پہ چلے جائیے. وہ کیونکہ جب بڑے نہ دیں تو پھر چھوٹوں سے کہنا پڑتا ہے. چھوٹے بڑوں سے بات منوا لیتے ہیں، چھوٹے بڑوں سے بات منوا لیتے ہیں. تو آپ تھک گئے ہیں دوسرے در پہ جا جا کر، کوئی بات قبول نہیں ہو رہی اپنے گناہوں کی وجہ سے. اب آ گئی اس در پہ کہ بیوی اب تیرا در ہے، ہم گناہ گار ہیں، ہم خطا کار ہیں، ہم بدکار ہیں، ہم کوئی نہیں، ہم ناچیز ہیں، ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، بس آپ کے در پہ آئے ہیں کہ اپنے بابا سے ہماری بات منوا دیجیے. اب آپ دیکھیے جب آپ اس در پہ آ جائیں گے تو پھر بیوی کیسے منواتی ہے آپ کے بعد انشاءاللہ. اب آئے چلتے ہیں اس موضوع کی طرف جو میں نے شروع کیا. اللہ ارشاد فرما رہا ہے قرآن مجید میں کہ والعصر، مجھے قسم ہے وقت کی، مجھے قسم ہے زمانے کی. اللہ کس زمانے کی بات کر رہا ہے؟ اللہ کس چیز کی بات کر رہا ہے؟ اللہ نے 114 سورے جو ہیں قرآن میں نازل کیے ہیں. توجہ چاہتی ہوں اپنی بہنوں سے، بہت جوش و خروش نہیں ہے لیکن آپ کی توجہ چاہتی ہوں. 114 سوروں میں سے 44 سوروں میں اللہ نے قسم کھائی ہے. جب بندہ کسی کی قسم کھاتا ہے، توجہ چاہتی ہوں، جہاں جگہ مل رہی ہے وہاں بیٹھ جائیے یا جلد ختم کر دیجیے. یہ قسم جو اللہ کھا رہا ہے 44 سوروں میں اللہ نے قسم کھائی. اور جب قسم کھا رہا ہے تو اس کی وجوہات کیا ہے؟ جب انسان قسم کھاتا ہے یا کوئی ہستی ایسی جو قسم کھا رہی ہے جس کے پیچھے جو دو باتیں ہوتی ہیں.
ایک بات یہ ہوتی ہے کہ جو بولنے والا ہے وہ اپنی بات میں وزن چاہتا ہے. سمجھ میں نہیں آئی بات؟ میں اپنے جملے کو بدل دوں. بولنے والا، بات کرنے والا اپنی بات کو وزنی کرنا چاہتا ہے تاکہ میری بات میں اثر آ جائے، اس لیے وہ قسم کھاتا ہے. جیسے میں کبھی کبھی کہوں یہاں آ کر مجھے ممبر کی قسم ہے، یعنی میں اپنی بات میں وزن چاہتی ہوں. میں یہاں آ کر کہوں کہ مجھے علم کی قسم ہے. اچھا، علم کی قسم فقط شیعہ ہی کھاتے ہیں. علم کی قسم وہی قسم کھاتا ہے، اسی چیز کی قسم کھائی جاتی ہے کہ جس کے بارے میں انسان جانتا ہو، جس کی اہمیت کے بارے میں انسان جانتا ہو. مثال کو یہاں پر میں نے علم کے بارے میں کہا تو آپ خاموش ہو گئی. میں یہاں ایک بات کہوں کہ آپ کوئی عورت اٹھے اور اٹھ کے کہے مجھے اپنے بچے کی قسم ہے. اب ماں بہتر جانتی ہے کہ اس کی نظر میں اس کا بچہ کتنی اہمیت رکھتا ہے. یا بچہ اٹھ کر کہے مجھے اپنی ماں کی قسم ہے، تو ماں، بچہ جو ہے وہ بہتر جانتا ہے کہ میری ماں کی کتنی اہمیت ہے میرے سامنے. یعنی جس کی جیسی اہمیت ہے ویسے ہی وہ اپنی بات کو وزنی کرنا چاہتا ہے، اہمیت بتانا چاہتا ہے کہ میری نظر میں اس چیز کی کتنی اہمیت ہے. یعنی میں جانتی ہوں کہ اس ممبر کی اہمیت کیا ہے، میں جانتی ہوں کہ اس علم کی اہمیت کیا ہے، تبھی تو میں قسم کھا رہی ہوں. اللہ نے 114 سورے نازل کی اور 44 سوروں میں اللہ نے قسم دے کر بات کی ہے. یعنی اللہ اپنی بات میں وزن چاہتا ہے. یا ایک وجہ یہ کہ اللہ چاہتا ہے کہ اس کی بات کو غور سے سنا جائے. اللہ کہہ رہا ہے مجھے عصر کی قسم. پروردگار یہ کس عصر کی بات کی جا رہی ہے، کس زمانے کی بات کی جا رہی ہے، یہ کون سا وقت ہے جس کے بارے میں بات کی جا رہی ہے؟ آپ خاموش ہیں، میں ایک جملہ کہہ دوں. پروردگار جس زمانے کی بھی بات کر رہا ہے کھل کر ہمارے سامنے آ. کچھ لوگوں نے یہ تفسیریں بیان کی، کہا یہ وہ وقت تھا کہ جب رسول نے اعلان رسالت کیا. اللہ نے قسم کھائی ہے اس زمانے کی کہ جب اللہ کے رسول نے، جب میرے آقا نے اعلان رسالت کیا، جب اعلان رسالت کیا تو اس وقت کی اللہ نے قسم کھا لی. اس زمانے کی اللہ نے، تھوڑا سا بولتے آئیے نا، اس زمانے کی اللہ نے قسم کھا لی. اب جب قسم کھائی ہے، میں کہوں ٹھیک ہے، یہ بھی بات ٹھیک ہے. آپ نے کہا کہ جب اعلان رسالت ہوا تو اس وقت اللہ نے قسم کھائی ہے اس زمانے کی. چلو اسی زمانے کی بات کر لی جائے تو پھر بھی میں کہہ دوں یہاں پر کہ تفسیر بیان کرنے والے نے کہہ دیا کہ زمانہ اعلان کی، جب اللہ کے رسول نے اعلان رسالت کیا اس زمانے کی اللہ نے قسم کھائی. چلو ٹھیک ہے، پھر بھی مانو نا کہ آدم سے لے کے خاتم تک ہر نبی کی نبوت جو ہے وہ اس نبی پر آ کر، ہر نبی کی محنت اس نبی پر آ کے اہمیت رکھتی ہے کہ اللہ اس کی قسم کھا رہا ہے. مجھے اس زمانے کی قسم ہے، مجھے عصر کی قسم ہے. ٹھیک ہے، کچھ لوگوں نے کہا نہیں یہ بات نہیں ہے، یہ جب آقا اس دنیا میں آئے اس وقت کی بات ہے. اللہ نے اس زمانے کی قسم کھائی ہے جب آقا اس دنیا میں آئے. میں نے کہا چلو ٹھیک ہے، آپ نے یہ کہہ دیا کہ آقا جب اس دنیا میں آئے اس زمانے کی قسم ہے، یہ بھی بات ٹھیک ہے. اللہ نے 1,24,000 پیغمبر پیدا کیے ہیں، 1,24,000 رسول پیدا کیے ہیں، 1,24,000 نبی بھیجے ہیں. توجہ چاہتی ہوں اپنی بہنوں سے کہ اللہ نے اتنے نبی بھیجنے کے بعد قسم اٹھائی. آپ نے کہا اس زمانے کی قسم جب رسول اس دنیا میں آئے. ٹھیک ہے، اللہ نے ہادی کی اہمیت تو بتا دی کہ جو کوئی اللہ کی طرف سے منتخب ہو کر آتا ہے اس کی اہمیت کتنی ہے. کہ اللہ اس کے وقت ولادت کی قسم کھا رہا ہے، اللہ اس کی آنے کی قسم کھا رہا ہے، اللہ اس زمانے کی قسم کھا رہا ہے جو اس دنیا میں آیا. کچھ لوگوں نے کہا نہیں یہ دونوں باتیں نہیں. لوگوں نے کہا نہیں، تفسیر کرنے والوں نے کہا نہیں یہ دونوں باتیں نہیں ہیں. اللہ نے اس وقت کی قسم کھائی کہ جب کچھ ہستیاں چادر کے نیچے آ گئی، آسمان کے نیچے ایک اور چھت بن گئی. کچھ ہستیاں آ گئی چادر کے نیچے. جب وہ ساری ہستیاں آ گئی اللہ نے کہا بس اس زمانے کی قسم ہے. جو بھی تک نہیں بولے ہیں خدا میں بولنے کی توفیق عطا کرے، خدا نے وہ زبان عطا کرے جو علی کے حق میں بولتی، جو آل محمد کے حق میں بولتی ہے. کہا کہ اس زمانے کی بات ہے کہ جب چادر کے نیچے، چادر تطہیر کے نیچے کچھ ہستیاں جمع ہو گئی. جب وہ جمع ہو گئی آسمان کے نیچے ایک اور چھت بن گئی، ایک گھر کے اندر ایک اور
वो रिसालत का घर था, वो इमामत का घर था, वो इस्मत का घर था। उसके अंदर एक और इस्मत का घर बना, एक और इस्मत का घर बना, एक और विलायत का घर बना, एक और नबूवत का घर बना। उस घर के अंदर कुछ हस्तियां जमा हो गई। जब इस घर के अंदर हस्तियां जमा हुई तो अल्लाह ने कहा मुझे इस वक्त की कसम है, वल असर, सुभान अल्लाह, मुझे इस जमाने की कसम है। यानी वो 5 हस्तियां जमा हो गई हैं और मुझे इस जमाने की कसम है। जबरील ने कहा परवरदिगारा इसके नीचे कौन है? तो अल्लाह ने पुकार के कहा हम फातिमा तो व अबूहा व बालूहा व बलूहा, इसमें फातिमा है। बोलिएगा अपनी माँ को सलामी देने के लिए। कहा कि इसमें फातिमा है, उसके बाबा है, उसके शौहर है, उसके दोनों बच्चे हैं। सुभान अल्लाह। नबी देते थे, लेकर जाते थे, जाते तो थे, फरेरा उधर रह जाता था, डंडा लेकर वापस आ जाते थे, डरे हुए, कांपे हुए, हाँफते हुए वापस आ जाते थे। और उस वक्त की बात नहीं है, उस वक्त की बात है जब अल्लाह के रसूल ने, सुनिएगा और दुआ दीजिएगा, परवरदिगार किस वक्त की कसम खा रहा है? कहानी उस वक्त की कसम है कि जब अल्लाह के रसूल ने कहा था कल मैं आलम उसे दूंगा जो मर्द होगा, जो करदार होगा, जो मेरे फरार होगा। भाई पहले भी जो जा रहे हैं वो मर्द ही तो है, नहीं? पहले जो गए हैं वो भी तो मर्द ही हैं। अल्लाह क्यों कह रहा है कि अब जब अल्लाह के रसूल कह रहे हैं अब मैं अलम दूंगा तो उसके हाथ में दूंगा कि जो मर्द होगा, जो कर्रार होगा, जो गैर फरार होगा, कर्रार के मानने वाले को बोले ना कि जो कर्रार होगा, जो गैर फरार होगा। कहा ये बाकी बातें छोड़ो, उस वक्त की बात है जब अल्लाह के रसूल ने एक हस्ती को खड़ा किया और कहा कि अब अलम उसे दे रहा हूँ जो कर्रार भी है, गैर फरार भी है, जो इमाम मुत्तक़ी है, जो इमाम आबिदीन है, जो इमाम मासूमीन है। अब अलम उसके हाथ में है, जो मर्द है। पहले वाले मर्द नहीं थे, अब मर्द होंगे। सुभान अल्लाह। हम पे आवाजें न उठाया करो, हम यही तो कहते हैं अल्लाह ने मर्द के हाथ में अलम दिया था, क़यामत के लिए अलम मर्द ही उठाएंगे। यही तो कहते हैं कि अल्लाह के रसूल ने अलम मर्द के हाथ में दिया था, अब कयामत तक के लिए अलम मर्द ही उठाएंगे। वो अलम कभी नहीं उठा सकते जिनका निगाह अलम देकर टूट जाता है, बल्कि अलम कभी उठाएंगे जिनके हाथ में अल्लाह के रसूल ने अलम दिया था। वो मर्द होगा, गैर फरार होगा, गैर फरार होगा। अल्लाह के रसूल ने अलम दिया, लेकर चले। अब अली की तलवार के जद में जो जो आता जाएगा, जो जो
तलवार जुल्फ़कार चुन चुन के मारती है, जुल्फ़कार चुन चुन के मारती है। अगर किसी की नस्ल में से भी कोई आले मोहम्मद का चाहने वाला आने वाला हो तो जुल्फ़कार उस पे नहीं चलती। ये तो जुल्फ़कार है जिसे मालूम है तो यदुल्लाह के हाथ से चलती है, उसे मालूम है मैंने किस पे चलना है किस पे नहीं चलना। जो साहिब जुल्फ़कार है उसे ज्ञान। तुम साहिब जुल्फ़कार का मुकाबला क्या करोगे, तुम उसके मुकाबले में क्या आओगे। लोगों ने कहा नहीं इसकी में बात नहीं है, इसकी भी कसम अल्लाह ने नहीं खाई। किसकी खाई है? कुछ लोगों ने कहा कि उस वक्त की कसम खाई है कि जो रोज़े आशूर था। मैंने कहा चलो ठीक है, वहां भी हक और बातिली का मुकाबला था ना, वहां भी कहा नहीं दो शहजादों की जंग थी। मैंने कहा चलो ठीक है, शहजादों की जंग भी थी तो देख लेते हैं जो शहजादा अफजल है उसी को देखते हैं। मैंने कहा एक तरफ हक है, एक तरफ बातिल है, एक तरफ हुसैन है, एक तरफ यजीद है, एक तरफ निजासत है, एक तरफ तहारत है, एक तरफ इमामत है, एक तरफ शराबी है, एक तरफ फातिमा ज़हरा की गोद का पला हुसैन है, दूसरी तरफ जिगर खोर का बेटा, एक तरफ इस्मतों की चादर पहनने वाली फातिमा ज़हरा का नूर नजर, दूसरी तरफ नीली आंखों वाली का बेटा, एक तरफ नबूवत के घर का पला, दूसरी तरफ वो जिसकी मुट्ठी में शराब थी। का बस उसकी कसम अल्लाह ने खाई है। वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र, इंसान घाटे में है, वाकईन इंसान घाटे में है। जो उस वक्त हुसैन के मुकाबले में आ गया वो घाटे में है, जो आका के मुकाबले में आ गया वो घाटे में है। मैंने मजलिस शुरू की, एक जुमला कहा, जब बड़े बात न माने तो छोटों से कहा कीजिए। ये भी हमारे मजलिस में मौजूद है। बीवी से कह रही हूँ शहजादी आप अपने बाबा से कह दीजिए हमारी अर्जी पे मुहर लगा दीजिए। बीवी आप बेहतर जानती हैं अपने बाबा से कैसे मनवाना है। आप जानते हैं ये बीवी वो बीवी है जिसे आका हुसैन ने नमाज शब की दुआओं में मांगा था। हुसैन आका मांगते थे परवरदिगार मुझे वो बेटी अता कर जो मेरे दिल को सुकून हो, परवरदिगार मुझे वो बेटी अता कर जो मेरे दिल की तस्कीन हो। बेटियां अपने बाप के लिए तस्कीन हुआ करती। खुदा आपके वालिदैन को सलामत रखे, जिनके बाप सलामत है खुदा सलामत रखे, जिनके बाप नहीं है मुझे माफ़ कीजिएगा, खुदा उनको बरी कर रहमत करे। बाप और बेटी का रिश्ता ही एक ऐसा रिश्ता है, अनमोल रिश्ता है ये। हुसैन इसलिए बेटी मांग रहे हैं आपका, आप जब करबला की तरफ जा रहे हैं अगर दो हस्तियों को न लेकर जाए। आका ने कहा यही दो अनमोल तोहफे हैं, अगर इन्हें लेकर नहीं जाता तो करबला मुकम्मल नहीं होती। मैंने कहा कौन सी दो हस्तियां? कहा दोनों रुबाब की गोद के पले हुए मरजान थे, एक अली असगर और एक शहजादी सकीना। आप सब माएँ बैठी हैं, कहने की जरूरत नहीं है। माँ बेहतर जानती है ममता क्या होती है, माँ बेहतर जानती है बच्चे का गम क्या होता है, माँ बेहतर जानती है कि जिसका बच्चा उसकी गोद से चला जाए और क्या दुख होता है। खुदा मेरी बहन को आधे साल तक जिंदगी वाले बच्चे अता करे, बेटा हो या बेटी, परवरदिगार गुलामाने शहजादी सकीना अता करे, गुलामे अली असगर अता करे। इस मजलिस के वसीले से शहजादी आप बाबुल हवाइज हैं। आप जानती हैं आले मोहम्मद के घराने में कुछ बाबुल हवाइज भी हैं।
لیکن یہ شہزادی ایسی بابل ہوائز ہے، ایسی ہے کہ اگر ان کو واسطہ دیا جائے ان کے چچا کا، ان کو واسطہ دیا جائے حسین آقا کا، تو یہ اپنی بات کبھی رد نہیں ہوتی۔ شہزادی ہماری عرضی پہ مہر لگا دیجئے۔ کہا اگر سکینہ کو لے کر نہیں جاتا کربلا مکمل نہیں ہوتی، اگر اصغر کو لے کر نہیں جاتا کربلا مکمل نہیں ہوتی۔ 10 محرم آ گئی اور 10 محرم میں شہیدوں پہ شہید ہو کر آنے لگے۔ شہزادے شہید ہو گئے، انصار شہید ہو گئے، ساتھی شہید ہو گئے۔ ایک مرتبہ 4 سال کی معصومہ اپنے خیمے سے نکلی اور چچا کے سامنے آ کر کہتی ہے چچا میرا 6 مہینے کا بھائی ہے جو پیاس سے بھڑک رہا ہے، چچا اس کے لیے پانی لے آئیے۔ شہزادی کو مخاطب کیا آقا نے اور کہا سکینہ آپ کے بابا سے میں بار بار اجازت طلب کر چکا کہ بابا اجازت نہیں دیتے۔ شہزادی نے چچا کا ہاتھ تھاما اور آ گئی اپنے بابا کے سامنے۔ اب جب حسین آقا نے دیکھا آقا عباس کو تو کہا عباس بہت بڑا وسیلہ ہے، اجازت ملی جائیے پانی لے کر آئیے۔ مجھے آقا کی شہادت نہیں پڑھنی، میں بتانا چاہتی ہوں کہ بی بی کیسے اپنی بات منوانا چاہتی ہے تو منوا لیتی ہے۔ بی بی جانتی ہے کہ کیسے اپنی بات کو اپنے بابا اور چچا سے منوانا ہے۔ اجازت ملی جائیے عباس پانی لینے کے لیے۔ بی بی چند بچوں کو جمع کر کے اپنے خیمے کے در پہ کھڑی رہی، ابھی میرا چچا آئے گا پانی لے کر آئے گا تو سب کو پانی پلاؤں گی۔ تھوڑی دیر کے بعد منظر عجیب تھا، عجیب کو مل اللہ